बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 18 जून है, 2025 है। सबसे पहले मैं अर्ज़ करता चलूँ कि हमारी दवाई पोली की ओर के माशाल्लाह बहुत आर्डर आ रहे हैं, ख़ास तौर पे बैरून मुल्क से बहुत अहबाब रब्ता कर रहे हैं। तो मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ, हमारी दवाई अल्हम्दुलिल्लाह मनी बैक गारंटी के साथ है। जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ये दवाई हम सिर्फ़ पाकिस्तान में डिलीवर कर सकते हैं, बैरून मुल्क भेजने का अभी तक हमारे पास कोई कायदा नहीं है। तो यहाँ आपके कोई अज़ीज़ हैं जो आ रहे हों या जो भिजवा सकते हों, उनके ज़रिए कैश ऑन डिलीवरी भी ले सकते हैं और एडवांस पैसे दे के भी आप हमसे मंगवा सकते हैं। मनी बैक गारंटी के साथ अपने लिए, अपने अज़ीज़ों के लिए ज़रूर पॉलीक्योर का इस्तेमाल कीजिए। इंशाल्लाह आप हमें दुआओं में याद रखेंगे। दोस्तों, आज 18 जून 2025 में जो पाकिस्तान में सियारगान की सूरत हाल है दोस्तों, मैं ये समझता हूँ कि जब से पाकिस्तान बना आज तक वो नहीं थी। ये पहली मरतबा यहाँ सूरत हाल आई है। मैं मुतअद्दिद वीडियोज़ में बताता रहा हूँ कि दुनिया में अब तब्दीली चलेगी, दुनिया में अब तब्दीली होगी। एक वक्त था दोस्तों, जंग टैंक जाते थे, दू बदू सूरत हाल होती थी, फ़ौजें जाती थीं। आज आप देखें ईरान कहाँ है और इसराइल कहाँ है। मिसाइल टेक्नोलॉजी कितनी आ गई है, सूरत हाल क्या है। पाकिस्तान ने जो इंडिया को जवाब दिया वो कितना ज़बरदस्त और कितना मुनज़्ज़म दिया। अभी दोस्तों, ये जो ज़ायचे में आज मरीख़ तब्दील हुआ है, पाकिस्तान के ज़ायचे में मरीख़ अब अपने पाकिस्तान के ज़ायचे के छठे खाने में पहुंच गया है, जहां पे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ज़म बैठा हुआ है। आज 18 जून के जो सियारगान हैं उनमें मरीख़ जो पहुंचे हैं बुर्ज शुमला में दोस्तों, और उसके साथ साथ ज़ुहल पाकिस्तान के ज़ायचे के पहले खाने में है, और यहाँ पे ये हबूत के खाने में आया, और नेपचून भी यहाँ पहली मरतबा आया। अब पाकिस्तान के ज़ायचे में जो यूरेनस है उसने भी अपना बुर्ज चेंज करना है, और उसने 8 जुलाई 2025 को बुर्ज जोज़ा में चले जाना है। ज़ोहरा भी इसी दौरान बुर्ज जोज़ा में आ जाएगा। ये दोस्तों इस वक्त ये जो सियारगान हैं, मुश्तरी, अतारद, ज़ुहल, नेपचून और मरीख़, इनको अगर मैं पढ़ता हूँ, इनके मंसूबात को पढ़ता हूँ, तो मैं आपसे एक बात अर्ज़ करता चलूँ कि ज़ायचा इस बात की निशानदेही कर रहा है कि पाकिस्तान को अपने दोस्त और अपने दुश्मन का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। मैंने अर्ज़ किया कि ज़ायचे में जहाँ ज़ंब होता है वहाँ पर धोखे और फ्रॉड की निशानदेही आती है, हमेशा ज़ायचे का ये कानून है। तो अब धोखे और फ्रॉड के साथ पाकिस्तान को इन्वॉल्व भी किया जा सकता है, और आने वाले वक्त में अगर मौजूदा हुकूमत ने मेरी इस बात पे तवज्जो न दी तो धोखे और फ्रॉड की निशानदही जो है वो सामने आ जाएगी। ज़ायचा चीख चीख के कह रहा है कि आपके ख़िलाफ़ साजिश का एक ताना बाना बुना जा सकता है, क्योंकि किसी भी बंदे के, किसी फ़र्द के, किसी मुल्क के ज़ायचे का जो छठा खाना होता है वो उसके दुश्मनों का होता है। लिहाजा पाकिस्तान का अज़ली दुश्मन आपको पता है कौन कौन है। तो यहाँ पे जो इंडिया है जो हमारा दुश्मन है, और उसका इसराइल के साथ जो गठजोड़ है, उस सिलसिले में पाकिस्तान को भी इन्वॉल्व करने की कोशिश हो सकती है। ये याद रखें दोस्तों, ये एस्ट्रोलॉजी है, इल्म नजूम है, कोई गैब का इल्म नहीं है, डेटा कलेक्शन है, हमारा ये अंदाज़ा है। और मैं ये समझता हूँ कि इस सिलसिले में बड़ा मोहतात रहने की ज़रूरत है। और इसके साथ साथ मैं एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि जो बुर्ज हमल के लोग हैं वो अपनी सेहत के ऊपर बहुत ज़्यादा तवज्जो दें। बुर्ज हमल और बुर्ज मिज़ान के लोग, इन लोगों के पेट में कोई ना कोई सिम्टम आने की सिमत में बातें हैं, और मरीज़ क्योंकि यहाँ पे ज़म के साथ शदीद नहस होगा, तो ये ऑपरेशन के मामला, चोट लगने के मामला सामने आ सकते हैं। और यहाँ पे मरीख़ यहाँ पे इंतहाई कमज़ोर हालत में है। ज़ायचे का, पाकिस्तान के ज़ायचे का छठा खाना है,
لہٰذا ہمیں اپنے دشمنوں سے بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ یہ جو وقت ہے 18 جون 2025 سے شروع ہوا، آنے والے 45 دن جو ہے ہمیں اپنے دشمنوں سے بہت محتاط رہنے کی سمت میں باتیں ہیں۔ اور میں نے جیسا آپ سے عرض کیا کہ ذائچے میں زحل کی اور مشتری کی آپس میں نحس نظرات کا سلسلہ جاری ہے، تو اب آپ دیکھیے کہ دنیا میں جو تبدیلی ہے، آج یہودیوں نے جلوس نکالا ہے کہ پاکستان ہماری ہیلپ کرے۔ بہت سارے دوست کہتے ہیں جی آپ کی جو پریڈکشنز ہیں ایویں ہی ہیں۔ میں نے پہلے عرض کیا تھا دنیا میں اب چیزیں تبدیل ہو جائیں گی۔ پہلے تو کبھی بھی یہودیوں نے پاکستان کے لیے جلوس نہیں نکالا، آج جب انہیں ضرورت پڑی ہے تو وہ پاکستان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ہماری ہیلپ کریں، آپ ہمیں مسئلوں سے نکالیں۔ اور یہاں پہ میں آپ سے پھر عرض کرتا چلوں کہ ہمارا ستارہ مشتری، ہمارا ستارہ مریخ ذائچے میں ایک دھوکے اور فراڈ کی سمت میں جا رہا ہے، اور یہ جو دھوکہ اور فراڈ ہے اس سلسلے میں بہت ساری باتیں ابھی سامنے آئیں گی۔ یاد رکھیے گا کہ ذائچے میں 19 اور 20 جولائی کو مریخ جو ہے کران کرے گا ضم کے ساتھ، اور یہ بہت نحس وقت ہوگا۔ اس وقت جو ضرورت ہے پاکستان کو وہ اس بات کی ہے کہ اپنے دشمنوں سے محتاط رہیں، کوئی بھی کام کرنے سے پہلے 100 دفعہ سوچیں۔ یہ جو ہمارے دشمن ہیں اس وقت ہمارے خلاف کوئی نہ کوئی چال چلنے کی سمت میں ذائچہ ان کا بتا رہا ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی چال چل سکتے ہیں۔ ماضی میں جب جنگ کی باتیں ہوئیں، ڈرونز آئے، تو میں نے آپ کو ویڈیو میں کہا تھا کہ میرا ذائچہ کہتا ہے کہ جنگ جو ہے وہ نہیں ہوگی، اور پاکستان سٹرونگ ہے، کیونکہ برج اسد میں مریخ تھا۔ تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ پاکستان ایک تھپڑ مارے گا اور انڈیا کو طبیعت انڈیا کی صاف ہو جائے گی۔ اگر اب مریخ کا مقام دیکھا جائے تو ہمارے ذائچے میں، پاکستان کے ذائچے میں مریخ کمزور ضرور ہوا ہے، یہ پکی بات ہے، اور محتاط رہنے کی سمت، لیکن اس کے جو کران ہونا ہے، یہ جہاں پہ اس کا ضم کے ساتھ، اس کے اثرات انڈیا پہ زیادہ آنے ہیں۔ ماضی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ انڈیا کا مشکل وقت شروع ہو گیا، اب آپ ان کی اکانومی دیکھ لیں، اور یہاں سے جو چیزیں ہیں بیرون ملک جو انہوں کی انویسٹمنٹ ہے وہ واپس جانے کی سمت میں باتیں آ رہی ہیں۔ ابھی یہ باتیں اور شدت کے ساتھ آئیں گی، انڈیا کے لیے ان کی جو مشکلات ہیں اس میں اضافے کی توقع 100% ہے۔ اور میں نے آپ سے کل کی ویڈیو میں عرض کیا تھا کہ جو ذائچہ ہے، میری کیلکولیشن میں جو میں نے ذائچہ بنانا سیکھا، جو سمجھا، میں نے عرض کیا تھا کہ آج جب مریخ یہاں سے برج تبدیل کرے گا تو یہ وقت وہ آئے گا جس میں ایران جو ہے اسرائیل کو بڑا سخت سبق دے گا۔ آج انہوں نے جو سبق دیا ہے اس کو آپ دیکھ لیں کتنا سخت ہے۔ دوستو، یہ ایک ڈیٹا کلیکشن ہے، جتنا جس کو فارمولے اس کے یاد ہوں گے، جتنے جس کو منصوبات یاد ہوں گے، جتنے جس نے ذائچے بنائیں گے، اتنی وہ انشاءاللہ صحیح بات کرے گا۔ اس ذائچے میں جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ انٹرنیشنل لیول پہ، جو میں نے پہلے بھی کہتا رہا کہ ستارے ایسی ہیں، پلوٹو آ گیا ہے عمران خان صاحب کے ذائچے کے تیسرے خانے میں، جو انٹرنیشنل لیول پہ ان پہ دباؤ بڑھتا ہوا جس سے نظر آ رہا ہے۔ اب ہر آنے والا دن جب کہ سورج مشتری کے ساتھ کران کرنے کی سمت میں جا رہا ہے تو خان صاحب اور سٹرونگ ہوتے نظر آ رہے ہیں، ابھی ان کی طاقت بڑھتی جا رہی ہے۔ دوست بہت کمنٹس کرتے ہیں، ان کے کمنٹس ہر آنکھوں پہ پوچھتے ہیں جی کب رہائی ہوگی۔ دیکھیں دوستو، ہمارا ذائچہ یہ بتاتا ہے کہ اب خان صاحب کو رہا کیے بنا چارہ کوئی بھی نہیں، کیونکہ ذائچے کی دلیلی باتیں، ان کے ذائچے پیدائش کی باتیں، کرنٹ صورتحال کی باتیں، یہ سب ان کے حق میں جا رہی ہیں۔ اور میں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ ذائچہ یہ کہہ رہا ہے اگر کرنٹ اس وقت کے ستارے کے حساب سے اگر حکومت نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو ان کے لیے آنے والا وقت شدید مشکلات لائے گا، ان کو اپنی پڑ جائے گی اور باقی باتیں بھول جائیں گی۔ یہ دوستو ایک ذائچے کی پریڈکشن ہے جو بڑی اہمیت رکھتی ہے۔ تو اللہ تعالی ہمارے ملک
پاکستان کی، ہماری عوام کی، ہمارے لوگوں کی، سب کی حفاظت فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں فردر آگے جو باتیں نظر آئیں گی وہ ضرور بیان کریں گے۔